बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। इलेक्शन कमीशन ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म और पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान को नाअहल करार दे दिया है तोशाखाना केस में। उन्हें आइन के आर्टिकल 63(1)P के तहत नाअहल किया गया है और साथ ही इलेक्शन एक्ट 2017 के मुख्तलिफ सेक्शन जो हैं उनका इतलाक भी किया गया है। वो सेक्शंस क्या हैं और उनके इतलाक से क्या मुस्तकबिल में नताइज जो हैं वो निकल सकते हैं, मरतब हो सकते हैं। और खान साहब के खिलाफ फौजदारी हुक्म का भी कार्रवाई का भी कह दिया गया है और अगर फौजदारी कार्रवाई होती है उनके खिलाफ, ट्रायल होता है, सेशन कोर्ट में मामला भेजा जाता है, तो फिर उनको कितनी सज़ा हो सकती है। फिर उनकी सियासी जमात जो है उसकी जो सरबराही है खान साहब के पास पीटीआई की, तो वो उनकी सरबराही भी खतरे में पड़ गई है कानूनी तौर पर। और फिर खान साहब की जो ये नहली है ये कितनी मुद्दत के लिए है और क्या ये ताहयात नहली में बदल सकती है। और फिर जो इन खान साहब की एक मकबूलियत का बड़ा हवा था खड़ा किया हुआ कि जनाब ये रेड लाइन है और रेड लाइन क्रॉस होगी तो पता नहीं क्या हो जाएगा और लोग सड़कों पर निकल आएंगे, पूरा मुल्क जो है ये चौक हो जाएगा। तो उसका जो ये रेड लाइन वाला पैमाना था इसका भी वो अंदाज़ा हो जाएगा कि किस हद तक जो इन्होंने मुकर्रर किया हुआ था पैमाना, ये पैमाना बढ़ता भी है या बीच में कहीं रह रू जाता है। ये सारे मामलात हैं जो अपने वीलाग में हम डिस्कस करेंगे। ये बड़ा तासर था कि 62(1)F के तहत नहली की बात की जा रही थी, तो पिछले वीलाग में मैंने ये अर्ज़ कर दिया था कि 62(1)F के तहत तो नहीं हो सकता क्योंकि सुप्रीम कोर्ट करार दे चुकी है कि जनाब इलेक्शन कमीशन जो है ये अदालत नहीं है। और 62(1)F जो है उसमें ये लिखा हुआ कि जब किसी अदालत ने उसे ये डिक्लेयर किया हो कि ये सादक और अमीन नहीं है तो फिर वो ताहजात नहल होगा। तो जो जजमेंट है उसके हवाले से और आइन के वो मैं आर्टिकल 62(1)F की बात कर रहा हूँ। तो ये अब 63(1)P के तहत उन्हें जो है वो डिसीट कर दिया गया है। ये मामला और जो इलेक्शन कमीशन है उन्होंने इनको फराडिया भी डिक्लेयर कर दिया है, खाइन भी डिक्लेयर कर दिया है, झूठा भी डिक्लेयर कर दिया है। और फिर आगे जाके ज़ाहिर है फिर फौजदारी कार्रवाई होगी और फौजदारी कार्रवाई जो है वो कैसे होगी, कैसे मामला चलेगा और कितनी सज़ा इनको खान साहब को होगी। पहले तो ये देखें जो रेफरेंस था खान साहब के खिलाफ तोशाखाना में चीज़ें चोरी करने का, ये इन्होंने वारदात डाली। ये कोई 14 करोड़ 20 लाख और 42,000 रुपये मालियत के तहफ़ थे जो खान साहब ने लिए। उनमें कानूनी तौर पर जो 30,000 से कम मालियत के तहफ़ होते हैं वो वैसे ही बगैर कीमत बगैर पेमेंट के बंदा क्या कर लेता। और खान साहब ने कुछ 8 लाख रुपए मालियत के जो तहफ़ थे वो बिला कीमत मुफ्ते में घर ले गए। और फिर इनकी अदायगी कितनी की, 3,81,77,000 रुपए समथिंग कुछ पेमेंट की। और जो इनकी अहलियाँ थी वो भी हार बूंदे अंगूठी कड़ा वो कोई निसफ करोड़ से ज़ायद वो मालियत की चीज़ें वो भी ले गई। खान साहब ने कफ लिंक्स लिए, घड़ियाँ लीं, पेन लिए, तस्वीर ली, अंगूठी ली, इस तरह की चीज़ें वो ले गए जनाब अपने साथ। और फिर वो उसमें पकड़े कहाँ गए खान साहब। अब ये पहले इन तहफ़ की कीमत अदा करनी होती है, फिर वो लेके जाने होते हैं। अब खान साहब ने वारदात वहाँ ये डाली कि तहफ़ पहले ले गए, उनको फिर फ़रोख्त कर दिया, जितने भी फ़रोख्त करने थे उन्होंने। फ़रोख्त करने के बाद उन्होंने कुछ 3,81,70,000 रुपए की अदायगी कर दी। यानी कि वो जितनी भी परसेंटेज बनती है उस हिसाब से, यानी खान साहब ने पहले पल्ले से दिया ही कुछ नहीं। अब मैंने कल के वीलाग में कहा था कि इंक्वायरी इस पे जो है वो इस्तगासा जो है उसने इस चीज़ों पे ज़ोर नहीं दिया। वो जो करप्ट प्रैक्टिस वाले पे ये रिकॉर्ड का हिस्सा तो है, तो इस पे इंक्वायरी जो मेरा ख्याल था कि इंक्वायरी इस पे होनी चाहिए थी, तो वो इंक्वायरी इलेक्शन कमीशन ने अपने तौर पे की है इस पे। उन्होंने रिपोर्ट्स मंगवाई स्टेट बैंक से कि जनाब इनके जो बैंक खाते खुलते हैं खान साहब के, क्या इन्होंने ये तोशाखाने वाले जो रकम जमा करवाई है उससे पहले को पैसे पूछते थे। वो स्टेट बैंक की ये रिपोर्ट आई कि जनाब खान साहब के पास तो इतने पैसे ही नहीं थे, यानी 3-4 करोड़ रुपए था ही नहीं इनके पास, तो इन्होंने तो पेमेंट की ही नहीं। ये तो बाद में पेमेंट की है कोई कहीं से, इन्होंने किसी और कोई वारदात डाली है जिसके तरीके से किसी जरिए से इन्होंने वो की। और फिर इन्होंने खान साहब का था जनाब FBR को मैंने बता दिया है, वहाँ जो हमारा मैंने रिटर्न्स जमा करवाई है उसमें ये जिक्र किया। वो FBR ने कहा नहीं जनाब, खान साहब ने तहफ़
آنے کا اور جانے کا نہیں لکھا. میں نے کل کے ویلاگ میں بھی یہ بتایا تھا کہ آنے اور جانے کا لکھنا ہوتا ہے کہ یہ نیا ساسا بنا ہے, یہ ساسا میرا چلا گیا ہے, اور اگر جتنے موجود ہیں ان کی مالیت بتانی ہوتی ہے, ایک ایک چیز نہیں بتانی ہوتی. وہ بھی جھوٹے ثابت ہو گئے. خان صاحب نے یہ جھوٹ بولے اور پکڑے گئے. الیکشن کمیشن نے خان صاحب کا معاملہ بھیج دیا ہے اب ٹرائل کے لیے بھی. انہوں نے کہا ہے کہ جناب اس کے لیے پروسیس کیا جائے کہ ٹرائل کے لیے معاملہ بھیجا جائے. اگر ٹرائل کے لیے معاملہ جاتا ہے خان صاحب کے خلاف تو اس کی مختلف جو قسمیں ہیں, جو مختلف الزامات ہیں وہ کیا ہیں, ان کا بھی ذکر کریں, کتنی سزا ہو سکتی ہے ان کو. اور یہ الیکشن کمیشن خود بھی ان کو سزا دے سکتا تھا. جو سیکشن 174 ہے, 174 الیکشن ایکٹ کا, اس کے تحت خان صاحب کو سزا دی جا سکتی تھی, اب بھی دی جا سکتی تھی. تو اسی لیے تو شاید وہ جو اعظم نذیر طارڑ صاحب ہیں وزیر قانون, کہتے ہیں 5 سال کے لیے نااہل ہوئے. جو 63(1)(p) ہے وہ یہ کہتا ہے کہ فی الوقت نااہل, یعنی میں جیسے کل میں نے عرض کیا تھا کہ ون ٹائم نااہلی, میں نے یہ آخر میں کنکلوڈ کر کے دوبارہ پھر ایک دفعہ میں نے اس کا خلاصہ آخر میں نے بیان کر دیا تھا کہ الیکشن کمیشن نے نااہل کر سکتا ہے, ٹرائل کے لیے معاملہ بھیج سکتا ہے, اور جو گڑبڑ ہے کی ہوئی انہوں نے اس کی تحقیقات کسی ایجنسی کو دے سکتا ہے, اس سے رپورٹ منگوا دو. وہ یہ تحقیقات ہوگی ہوئی ہے. انہی تحقیقات کی بنیاد پہ الیکشن کمیشن نے خود تحقیقات کر کے خان صاحب کو مختلف سیکشنز کا وہ کہہ خلاف ورزی کا مرتکب پایا ہے. انہوں نے کہا کہ جناب سیکشنز ایکٹ کا جو ہے الیکشنز ایکٹ کا جو سیکشن 137 ہے اس کی خلاف ورزی کی ہے, جرم کی ہے خان صاحب نے. وہ سٹیٹمنٹ دینی ہوتی ہے ایسٹس کی, اس میں جھوٹ بولا خان صاحب نے, جھوٹے ڈکلیئر ہو گئے اس میں. انہوں نے یہ میں نے عرض کیا نا کہ یہ کہہ رہے تھے جناب میں نے وہ FBR میں بتایا ہوا ہے اور آپ کے پاس وہ میں نے مالیت بتا دی ہوئی ہے, وہ مجھے وہ جو ان کے اثاثوں کی وہ جمع کروانی ہوتی ہیں, تو وہ جھوٹ تھا, اس میں نہیں پایا گیا, اس لیے وہاں پھنس گئے. اور پھر انہوں نے 173 جو ہے سیکشن الیکشنز ایکٹ کا, اس کا اطلاق کیا ہے خان صاحب پہ. وہ کہتے ہیں جھوٹی دستاویز تیار کرنا اور پیش کرنا, یہ جھوٹی دستاویز یا اعلامیہ کچھ بھی آپ کہہ لیں اس کو, وہ بنانا, تیار کرنا, شائع کرنا اور پیش کرنا, یہ خان صاحب نے کیا. یعنی جو دونوں ہی ریٹرنیں تھیں ان کی, جو اثاثوں کی تفصیلات تھیں FBR والی اور الیکشن کمیشن والی, دونوں جھوٹی تھی. دونوں جھوٹے انہوں نے گھڑے ہوئے, اپنے پاس سے گھڑی ہوئی معلومات تھیں, وہ انہوں نے پیش کی. وہ انہوں نے کہا یار جو ہم نے انکوائری کی ہے اور FBR اور اسٹیٹ بینک سے جو رپورٹیں منگوائی ہیں ان کے تحت تو خان صاحب آپ بہت بری طرح پھنس گئے ہوئے ہیں, یہ کہاں سے آپ نے لے لی ہیں ساری چیزیں. اور پھر انہوں نے جو سیکشن ہے 167 اس کا اطلاق کیا ہے. وہ رشوت کا معاملہ, بدعنوانی کا معاملہ, دھوکہ دہی, فراڈ, یہ چیزیں اس میں آتی ہیں. اور پھر انہوں نے 174 کا حوالہ بھی دیا ہے. سیکشن جو ہے وہ 174 یہ کہتا ہے کہ کرپٹ پریکٹسز پہ سزا دی جا سکتی ہے, اور وہ سزا ہو سکتی ہے 3 سال تک, 3 سال تک قید یا 1 لاکھ روپے تک جرمانہ, یا پھر دونوں. اگر یہ سزا دے دیتے اس کے تحت تو پھر خان صاحب جو ہیں وہ 5 سال کے لیے ان کی, لیکن یہ معاملہ میرا خیال انہوں نے چھوڑ دیا ہے ٹرائل کورٹ پہ. اور اگر ٹرائل کورٹ سے خان صاحب کو محض 2 سال بھی سزا ہو جاتی ہے تو پھر خان صاحب جو ہیں یہ آئین کے آرٹیکل 63(1)(h) کے زمرہ میں آ جائیں گے, اس کی پکڑ میں آ جائیں گے. اور 63(1)(h) یہ کہتا ہے کہ اگر اخلاقی گراوٹ کے کسی مقدمے میں کسی بندے کو 2 سال یا 2 سال سے زیادہ سزا ہو جائے تو وہ سزا پوری کرنے کے بعد 5 سال تک پارلیمنٹ یا صوبائی اسمبلیوں کا ممبر نہیں بن سکتا, نااہل ہوگا. یہ میرا خیال ہے کہ یہ 63(1)(h) کے تناظر میں ہی وہ 5 سال کی بات کر رہے تھے اعظم نذیر طارڑ صاحب, لیکن انہیں ہٹایا گیا ہے 63(1)(p) کے تحت, یعنی فی الوقت نااہل. یعنی جو موجودہ ٹینیور ہے اسمبلی کا اس میں یہ دوبارہ الیکٹ ہو کے نہیں آ سکتے, یہ نااہل ہے. اور اگر نااہل ہو جاتا ہے بندہ تو پھر
آئین کے تحت اور قانون کے تحت، الیکشنز ایکٹ کے تحت ہی وہ پارٹی کا سربراہ بھی نہیں رہ سکتا۔ وہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ جو بندہ پنجاب اسمبلی کہہ لیں یا صوبائی اسمبلیوں اور پارلیمنٹ کی رکنیت کے لیے نااہل قرار پاتا ہے، وہ کسی پارٹی کا عہدیدار بھی نہیں ہو سکتا، وہ پارٹی کا صدر بھی نہیں ہو سکتا۔ اسی قانون کے تحت جو ہمارے سابق وزیر اعظم تھے نواز شریف، انہیں سپریم کورٹ نے ڈکلیئر کیا تھا کہ یہ مسلم لیگ نون کے سربراہ نہیں ہو سکتے، اور پھر وہ اس حکم نامے کے اگرچہ اس وقت حکومت نے ترمیم کی تھی، لیکن سپریم کورٹ نے کہا تھا، اس ترمیم کو نہیں مانا تھا، اس کو کہا تھا جناب یہ ایک بندے کے لیے بنایا گیا قانون ہے، تو یہ نہیں ہوگا، تو یہ بندہ نااہل ہوگا۔ جب تک الیکشن کمیشن کا یہ فیصلہ جو ہے یہ موجود ہے، خان صاحب کی جو پارٹی کی سربراہی ہے وہ بھی ان کے پاس نہیں رہی۔ وہ میں دیکھ رہا تھا، شاہ محمود قریشی صاحب آئے تھے، اور شاہ محمود قریشی صاحب انہوں نے صحافیوں سے بات کی، تو ان کے چہرے پہ خوشی تھوڑی تھوڑی نظر آ رہی تھی، کیونکہ انہیں پارٹی کے سربراہی اپنے پاس آتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ بہت ساری چیزیں کھلیں گی آہستہ آہستہ، لوگ دیکھیں گے کہ یہاں ہو کیا رہا ہے، اور وہ بہرحال پھر اب یہ عدالت میں جائیں گے۔ وہ جو ججمنٹ کے کچھ حصے سامنے آئے ہیں، خاص طور پہ جو آخری 2 صفحات ہیں، وہ بہت یعنی ٹھوس وجوہات کی، مربوط جو ہیں وجوہات اور حقائق کی بنیاد پر وہ کافی آپ کہہ لیں کہ اس کو ایک ایسا فیصلہ ہے جس کو سیٹ سائڈ کرنا یا کلعدم کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا۔ اب یہ کہتے ہیں ہم نے جناب جانا ہے عدالت میں عام طور پر تو یہ ہوتا ہے، جو میرے تیرے جیسے ماڑے لوگ جاتے ہیں عدالت میں، تو وہ یہ ہوتا ہے جناب، وہ کہتے ہیں پہلے نوٹس دیں گے، دوسرے فریق کا موقف سنیں گے، پھر حکم امتناعی جاری ہوگا۔ لیکن خان صاحب کے لیے تو کچھ الگ ہی اصول ہے۔ عام بندے کے لیے یہ ہے کہ پہلے نوٹس جاری ہوتا ہے، پھر سٹے کی جو ہے وہ کاروائی شروع ہوتی ہے۔ فوری طور پہ پہلی پیشی پہ سٹے کی پریکٹس نہیں ہے، عام طور پر ہو بھی جاتا ہے، کوئی ممنوع بھی نہیں ہے، لیکن پھر دوسرا یہ کہ اگر سٹے ہو جاتا ہے خان صاحب کا تو یہ عمل درآمد رک جائے گا، لیکن جو خان صاحب کا جرم ہے خائن ہونے کا، فراڈیہ ہونے کا، جھوٹا ہونے کا، وہ برقرار رہے گا۔ وہ جب تک سیٹسفائیڈ نہیں ہوتا، مکمل فیصلہ سیٹسفائیڈ نہیں ہوتا، صرف عمل درآمد رک جائے گا، جناب ٹرائل روک دیں اور ان کی جو رکنیت انہوں نے ختم کی ہے وہ نہیں، لیکن یہ جو ان کے اوپر الزامات ہیں یہ آگے جا کے رکاوٹ بنتے رہیں گے۔ اور پھر خان صاحب اگر جن کو ٹرائل کورٹ میں سزا ہو جاتی ہے، یہ تو انہوں نے خود نہیں دی نا سزا، اور پھر دوسرا یہ کہ 62(1)(f کیونکہ یہ عدالت نے ڈکلیئر نہیں کیا ہوا، یہ الزامات وہی ہیں کہ یہ خائن ہے، فراڈیہ ہے، جھوٹا ہے۔ اگر ٹرائل کورٹ سے انہیں 1 سال کی سزا بھی ہو، 1 ماہ کی سزا بھی ہو جائے، 3 سال تک سزا ہے نا، تو اس سے پہلے جتنی بھی سزا ہو جائے یا جرمانہ ہو جائے، تو یہ ایک سرٹیفکیٹ آ جائے گا کہ خان صاحب جو ہیں یہ صادق اور امین نہیں ہیں۔ پھر یہ 62(1)(f کے جو ان کے اس کے گھیرے میں آ جائیں گے۔ جیسے کہ کل میں نے آخر میں یہ بھی عرض کیا تھا کہ یہ نااہلی کی دلدل میں گر گئے ہیں، جتنے بھی ہاتھ پاؤں ماریں گے، بہرحال ابھی ڈوبے نہیں ہیں، دلدل میں گر گئے ہیں، اب اگر ہاتھ پاؤں مارتے جائیں گے تو مزید ڈوبتے جائیں گے۔ اور بہرحال اور جو الیکشن کمیشن نے جو ٹرائل کورٹ کو وہ بھیجا ہے، معاملہ بھیج رہی ہے، ہدایت کی ہے اپنے دفتر کو کہ معاملہ بھیج دیا جائے، تو اس میں یہی جو فراڈ ہے ان کے، جھوٹی دستاویز بنانا، جھوٹی دستاویز پیش کرنا، جھوٹی سٹیٹمنٹ دینا، اور پھر وہ بدعنوانی، دھوکہ دہی جو 167 کا میں نے ذکر کیا ہے، اور پھر کرپٹ پریکٹس 174 3 سال تک کی سزا کا ذکر ہے، وہ اس کے زمرے میں آ جائیں گے۔ اور پھر 63(1)(h) کے تحت فوری طور پہ تو یہ سزا پوری کرنے کے بعد 5 سال کے لیے نااہل۔ سرِ دست وہاں لفظ ہے فار دا ٹائم بینگ، فی الوقت نااہل، یعنی 63(1)(p) کے تحت فی الوقت نااہل، یعنی یہ موجودہ جو اسمبلی ہے اس کی میعاد تک یہ نااہل۔ لیکن اگر یہ 63(1)(h) میں آ جاتے تو پھر یہ 5 سال کے لیے پکے نااہل۔ لیکن اب بھی کیونکہ
जो मैं ये समझा हूँ, जो आज़मगीर तारड़ साहब की बात से, वो बड़े कानून और आइन को समझने वाले आदमी हैं, वो बात जब 174 का जिक्र कर दिया कि उसके तहत इसको हम सजा दे रहे हैं, तो फिर जो वो ऑटोमेटिकली 63(1)H अट्रैक्ट हो सकता है। लेकिन उन्होंने आखिर पे 63(1)P ही का जिक्र किया है कि 63(1)P, वो हम आपको दिखा देते हैं जजमेंट का वो हिस्सा, वो 63(1)P ही लिखा हुआ है। लेकिन आगे जाके खान साहब के लिए मुश्किलात ज़रूर पैदा होंगी। और फिर दूसरा जो खान साहब का था ख्याल, ये मैं पहले भी ये कहता रहा हूँ कि खान साहब KP और पंजाब में खान साहब की अपनी PTI की हुकूमत है, और ये मुमकिन नहीं है कि यहाँ तोड़ फोड़, अमलाक को नुकसान पहुँचाने, जलाओ घराव की इजाज़त हुकूमतें दें। अगर यहाँ उनके कारकुन करते हैं तो ये उनकी अपनी हुकूमतों की ज़िम्मेदारी है कि वो अमन आमा जो है वो बरकरार रखने के लिए कार्रवाई करें। और लाहौर में जिस वक्त मैं वीलाग कर रहा हूँ, उस वक्त तक तो कोई कहीं काबिल ज़िक्र मुजाहरा नहीं हुआ। फैसलाबाद में फ़र्क भी सब चीखें मार रहे हैं लोग, बाहर आओ आओ आओ। भारत जहाँ एक्टिव है इनके रहनुमा, वहाँ हो सकता है निकाल भी ले। और फिर मुझे किसी साहब ने कहा, बड़ी अजीब बात की, उनका जज साहब इन्होंने 4-5 घंटे लग जाने इन्हें सड़क दें उन्होंने। मैं कि वो क्यों? वो कहते हैं जो इनकी ख़वातीन है उन्होंने पहले पार्लर से तैयार होना होता है, लड़कों ने भी कोई तैयारी श्यारी करनी होती है खूबसूरत लगने के लिए। फिर इन्होंने ये वो कोई पीपल्स पार्टी या नून लीग के लोग तो है नहीं कि जनाब जिस हालत में है उसी हालत में निकल पड़े। और फिर जो मैंने ये कहा था कि पंजाब हुकूमत ये इनको फैसिलिटेट नहीं करेगी, वो रावलपिंडी में, फैज़ाबाद में उन्होंने इस्लामाबाद में घुसने की कोशिश की लोगों ने, तो वहाँ शेलिंग शूलिंग हो गई है। और फिर जो उस इलेक्शन कमीशन के ऑफिस के बाहर जो वारदात डाली, जो इनके MNAs वगैरह जो KPK वगैरह के गार्ड शार्ड थे, को फायरिंग शायरिंग की, वो भी पकड़े गए। यानी मैंने देखा कि इंतज़ामिया अलर्ट है, काफ़ी अलर्ट है। और खान साहब जो हैं वो अजलास पे अजलास किए जा रहे हैं, कभी शेख रशीद को बुला रहे हैं, कभी वो कहते हैं जनाब अब मैं लॉन्ग मार्च करूँगा, काल दूंगा। लेकिन ये जो कहते हैं ठोस होता जा रहा है मामला, ये उठ नहीं रहा खान साहब से। जो ख्याल ये था कि खान साहब की नहली के बाद पता नहीं वो कहाँ ऊपर चले जाएगा मामला और कहाँ जाके फट जाएगा, वो नज़र नहीं आया कहीं। यानी वो जो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि खान साहब की मकबूलियत वाली बात, कि पता नहीं क्या हो जाना है। खान साहब को किसी ने रेड लाइन क्रॉस, रेड लाइन उन्होंने क्रॉस हो गई है आज। और रेड लाइन क्रॉस होने के बाद इन्होंने क्या किया, वो एक दो जगहों पे पता ही चला है कि मुल्तान के करीब मोटरवे को उन्होंने बंद शंद किया है। यानी वो बहुत बड़े पैमाने पे जैसे ख्याल था वो नहीं हुआ। श्रीनगर हाईवे के ऊपर को टायर शायर जला के उन्होंने वो कर दिया है। वो पंजाब की मैंने सूरत, लाहौर की सूरत में बता रहा हूँ कि लाहौर में ऐसा कुछ नहीं कि जो जिसे हम काबिल ज़िक्र एहतजाज कह सकें। और ख़ान साहब की जो नहली है, ये फिल वक्त नहली से जो मुझे नज़र आ रहा है कि 62(1)F की तरफ, ताहजात नहली की तरफ जाती हुई मुझे नज़र आ रही है। बहरहाल अभी अदालतें बैठी हुई हैं, अपील का इनके पास इख्तियार है, अपील करेंगे और या फिर वो रिट में भी जा सकते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिट में चैलेंज कर दें जनाब इस फैसले को, जिन्हें ये हो गया इनके पास इख्तियार नहीं है, उसके दायरा इख्तियार को चैलेंज कर दें या कुछ और कर दें। लेकिन खान साहब की जान, और जो खान साहब दूसरों को कहते हैं ना चोर डाकू ये वो सारी चीज़ें साबित हो गई हैं और मोहर तस्दीक साबित कर दी है इलेक्शन कमीशन ने कि जनाब ये खाइन भी हैं, झूठे भी हैं, फरारिये भी हैं, झूठी दस्तावेज़ात भी तैयार करते हैं, अदालतों में भी झूठ बोलते हैं, डिक्लेरेशन भी गलत देते हैं। और फिर इसके साथ ही उन्होंने करप्ट प्रैक्टिसेस के भी, करप्शन भी करते हैं, कौमी ख़जाने को भी नुकसान पहुँचाया। छोटे छोटे तो 8 लाख के तो वैसे ही उठा के ले गए ना खान साहब। और फिर वो जो स्टेट बैंक और FBR की रिपोर्ट्स हैं, उनको कैसे नज़रअंदाज करेगी अदालत? अगर अदालत में मामला जाता है तो वहाँ तो यही पता चलता है जनाब इन्होंने फ्रॉड से वो किया। इन्होंने वैसे कोई बनाया था उस वक्त कि जनाब वहाँ से मैंने किसी से पैसे पकड़ के फिर मैंने तोहफे खरीद दिए, वो पता चला कि जनाब वो ऐसा कुछ हुआ ही नहीं, ऐसा नहीं हुआ। वो इनके जो बैंक स्टेटमेंट्स हैं इनकी खान साहब की, उन्हीं से ये पता चलता है कि खान साहब ने वो पहले खरीदे, फिर बेचे हैं, फिर कौमी खजाने में जमा कर। ऐसा होता नहीं। ये ख़यानत है, यही बददियानती है जिसका उन्होंने फैसला सुनाया है इलेक्शन कमीशन ने। बहरहाल खान साहब की अब ये अगर फैसला बरकरार रहता है
تو جو نااہلی ہے وہ موجودہ ٹینیور کے لیے، اور پھر دوسرا اگر عدالت سے سزا ہو جاتی ہے تو 63(1)H کے تحت 5 سال کے لیے خان صاحب گئے، اور اگر وہاں 63(1)H والا اگر لگ جاتا ہے، اگر فیصلہ آ جاتا ہے تو پھر 62(1)F کی طرف سفر شروع ہو جائے گا خان صاحب کا۔ پھر عدالتیں وہ کہیں گی، فیصلے کریں گی، سوچیں گی کہ جناب 62(1)F جو ہے اس کی دوبارہ تشریح کر دی جائے، اس کا مطلب ایک دفعہ ہی نااہلی لے لیا جائے، خان صاحب بھی واپس آ جائیں گے۔ اگر 63(1)H لگ گیا نا، وہ 63(1)F بے شک ایک دفعہ کے لیے کر دیں، وہ یہ 5 سال کے لیے نااہل ہوں گے خان صاحب، اور پھر ان کی پارٹی صدارت بھی گئی، پارٹی کی سربراہی بھی گئی، کیونکہ یہ خود میاں نواز شریف والے کیس میں ڈکلیئر کر چکی ہوئی ہے سپریم کورٹ کہ وہ نہیں سربراہ رہ سکتے، وہ پارٹی کے ہیڈ نہیں رہ سکتے، بلکہ نواز شریف کے تو دیے ہوئے ٹکٹ جو تھے وہ کینسل کر دیے تھے، جو اس وقت 2018 میں سینٹ کا الیکشن ہوا تھا میرے خیال مارچ میں، تو وہ بغیر ٹکٹ کے سارے لوگ جو ہیں وہ الیکشن لڑے تھے، ٹکٹ واپس لے لیے تھے جنہیں کیونکہ پارٹی سربراہ کے طور پہ انہوں نے فیصلہ کیا پارٹی ٹکٹ دینے کا سینٹ کے امیدواروں کو، تو اس لیے وہ سارے پارٹی کے بغیر الیکشن لڑیں گے۔ یہ ساری صورتحال ہے، خان صاحب پھنستے جا رہے ہیں دلدل میں، ہاتھ پاؤں ماریں گے، مزید نیچے جائیں گے۔ اب مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔